बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व अला आले मोहम्मद। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपकी आल पाक पर लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हो। आज जी मैं मोहसिन अली आपको हज़रत ख्वाजा वैसे करनी रहमतुल्लाह अलैह के मतलब बताऊंगा। अगर मेरी आज की वीडियो आपको पसंद आती है तो मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली वीडियो बआसानी आप तक पहुंच सके। चलते हैं जी और आपको बताते हैं। आप जलीलुल कदर 40 पेशवाओं में से हुए हैं। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया करते थे कि अवैस एहसान व मेहरबानी के एतबार से बेहतरीन ताबईन में से हैं और जिसकी तारीफ़ रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा दें, इसकी तारीफ़ दूसरा कोई क्या कर सकता है। बाज़ औक़ात जानब यमन चेहरा मुबारक करके हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया करते थे कि मैं यमन की जानब से रहमत की हवा आती हुई पाता हूँ। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि क़यामत के दिन 70,000 मलाइका के आगे जो अवैस करनी के मानिंद होंगे ताकि मखलूक इनकी शनाख्त ना कर सके सिवाय इस शख्स के जिसको अल्लाह इनके दीदार से मुशर्रफ करना चाहे। इसलिए आपने खुलवत नशीन होकर मखलूक से रपोशी इख्तियार करके इसलिए इबादत और रियाजत इख्तियार की कि दुनिया आपको बरगुज़ीदा तसव्वुर ना करे और इसी मसलहत के तहत अवैस को जन्नत में दाखिल किया जाएगा ताकि मखलूक इनको शनाख्त ना कर सके सिवाय इस शख्स के जिसको अल्लाह इनके दीदार से मुशर्रफ करना चाहे। क़यामत के दिन आपकी पर्दादारी कायम रखी जाएगी। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरी उम्मत में से एक ऐसा शख्स है जिसकी शफाअत से कबीला रबी व मुज़र की भेड़ों के बाल के बराबर गुनाहगारों को बख्श दिया जाएगा। रबी और मुज़र दो कबीले हैं जिनमें बाकसरत भेड़ें पाई जाती थीं और जब सहाबा कराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने पूछा हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि वो कौन शख्स है और कहाँ मकीम है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह का एक बंदा है। फिर सहाबा कराम के इसरार के बाद फरमाया कि वो अवैसे करनी रहमतुल्लाह अलैह। जब सहाबा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने पूछा कि क्या वो कभी आपकी खिदमत में हाज़िर हुए हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कभी नहीं, लेकिन चश्मे ज़ाहरी की बजाय चश्मे बातनी से इसको मेरे दीदार की सादत हासिल है। चश्मे बातनी से इसको मेरे और मुझ तक ना पहुँचने की दो वजूहात हैं। अव्वल ग़लबाए हाल, दोम ताज़मीन शरीयत, क्योंकि इसकी वालदा मोमना भी है और ज़ईफ़ और नबीना भी। अवैस शुतरबानी के ज़रिए इनके लिए मुआश हासिल करता है। फिर जब सहाबा कराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने पूछा कि क्या हम इनसे शर्फ़ व नियाज़ हासिल कर सकते हैं, तो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नहीं, अलबत्ता उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हा और अली अलैहिस्सलाम से इनकी मुलाकात होगी और इनकी शनाख्त ये है कि पूरे जिस्म पर बाल हैं। हथेली के बाएं पहलू पर एक दिरहम के बराबर सफ़ेद रंग का दाग है, लेकिन वो बरस का दाग नहीं है। लिहाजा जब इनसे मुलाकात हो तो मेरा सलाम पहुंचाने के बाद मेरी उम्मत के लिए दुआ करने का पैगाम भी देना। फिर जब सहाबा कराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अर्ज़ किया कि आपके पिराहन का हकदार कौन है, तो फरमाया अवैसे करनी। दौरे खिलाफत राशिदा में जब हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हा और हज़रत अली करमुल्लाह वजहो कूफा पहुँचे और अहले यमन से इनका पता मालूम किया तो किसी ने कहा मैं इनसे पूरी तरह तो वाकिफ़ नहीं, अलबत्ता एक दीवाना आबादी से दूर अरफा की वादी में ऊँट चराया करता है और खुश्क रोटी इसकी गुज़ा है। लोगों को हंसता हुआ देखकर खुद रोता है और रोते हुए लोगों को देखकर खुद हंसता है। चनाचे हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हा और हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हा जब वहाँ पहुँचे तो देखा हज़रत अवैस नमाज में मशगूल हैं और मलाइका इनके ऊँट चरा रहे हैं। फ़राग़त नमाज के बाद जब इनका नाम दरियाफ़्त किया तो जवाब दिया अब्दुल्ला, यानी अल्लाह का बंदा। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया कि अपना असली नाम बताइए। आपने जवाब दिया कि अवैस है। फिर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया कि अपना हाथ दिखाइए। उन्होंने जब हाथ दिखाया तो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बयान करदा निशानी को देखकर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने दस्तबोसी की और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लिबास मुबारक पेश करते हुए सलाम पहुँचाकर उम्मत मुहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हक़ में दुआ करने का पैगाम भी दिया। ये सुनकर हज़रत ख्वाजा अवैस करनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अर्ज़ किया कि आप
خوب اچھی طرح دیکھ بھال فرما لیں، شاید وہ کوئی دوسرا فرد ہو جس کے متعلق حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے نشاندہی فرمائی ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ جس نشانی کی نشاندہی فرمائی ہے وہ آپ میں موجود ہے۔ یہ سن کر حضرت خواجہ اویس کرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا کہ اے عمر، تمہاری دعا مجھ سے زیادہ کارگر ثابت ہو سکتی ہے۔ آپ نے فرمایا میں تو دعا کرتا ہی رہتا ہوں، البتہ آپ کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وصیت پوری کرنی چاہیے۔ چنانچہ حضرت اویس کرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا لباس مبارک کچھ فاصلے پر جا کر اللہ تعالیٰ سے دعا کی، یا رب، جب تک تم میری سفارش پر امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کی معاف نہ کر دے گا، میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا لباس ہرگز نہیں پہنوں گا، کیونکہ تیرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو میرے حوالے کیا ہے۔ چنانچہ غیب سے آواز آئی کہ تیری سفارش پر کچھ افراد کی مغفرت کر دی۔ اسی طرح آپ مشغول دعا تھے کہ حضرت عمر اور حضرت علی آپ کے سامنے پہنچ گئے، اور جب آپ نے سوال کیا کہ آپ دونوں حضرات کیوں آ گئے، میں جب تک پوری امت کی مغفرت نہ کروا لیتا اس وقت تک لباس ہرگز نہ پہنتا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ کو ایسے کمبل کے لباس میں دیکھا جس کے نیچے تو نگری کے ہزاروں عالم کشیدہ تھے۔ یہ دیکھ کر آپ کے قلم میں خلافت سے دستداری خواہش پیدا ہوئی اور فرمایا کہ کیا کوئی شخص ہے جو روٹی کے ٹکڑے کے بدلے مجھ سے خلافت خرید لے۔ یہ سن کر اویس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ کوئی بیوقوف شخص خرید سکتا ہے، آپ کو تو فروخت کرنے کے بجائے اٹھا کر پھینک دینے چاہیے، پھر جس کا جی چاہے اٹھا لے گا۔ یہ کہہ کر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا بھیجا ہوا لباس پہن لیا اور فرمایا میری سفارش پر بنو ربیہ اور بنی مضر کی بھیڑوں کے بالوں کے برابر اللہ تعالیٰ نے لوگوں کی مغفرت فرما دی۔ اور جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت نہ کرنے کے متعلق سوال کیا تو آپ نے ان سے پوچھا کہ اگر آپ دیدار نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مشرف ہوئے ہیں تو بتائیے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ابر کشادہ تھے یا گنے، لیکن دونوں صاحب جواب سے معذور رہے۔ حضرت اویس کرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا اگر آپ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دوستوں میں سے ہیں تو یہ بتائیے کہ جنگ احد میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کون سا دانت مبارک شہید ہوا تھا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اتباع نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں اپنے تمام دانت کیوں نہ توڑ ڈالے؟ یہ کہہ کر اپنے تمام ٹوٹے ہوئے دندان دکھا کر کہا جب دانت مبارک شہید ہوا تو میں نے اپنا ایک دانت توڑ ڈالا تھا، پھر خیال آیا شاید کوئی دوسرا نہ ہو۔ اسی طرح ایک ایک کر کے جب تمام دانت ٹوٹ گئے ڈالے تو اس وقت مجھے سکون نصیب ہوا، یہ دیکھ کر کہ دونوں صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر رقت طاری ہو گئی۔ یہ اندازہ ہو گیا کہ پاس ادب کا حق یہی ہوتا ہے۔ اگر حضرت اویس دیدار نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مشرف نہ ہو سکے لیکن اتباع رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کا مکمل حق ادا کر کے دنیا کو درس و ادب دیتے ہوئے رخصت ہو گئے۔ جب حضرت عمر نے اپنے لیے دعا کی درخواست کی تو آپ نے کہا کہ نماز میں اتحیات کے بعد یہ دعا کیا کرتا ہوں، اللہم مومنات، اے اللہ تمام مومن مردوں اور عورتوں کو بخش دے، اور اگر تم ایمان کے ساتھ دنیا سے رخصت ہوئے تو تمہیں سرخ روئی حاصل ہوگی، ورنہ میری دعا بے فائدہ ہو کر رہ جائے گی۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب وصیت کرنے کے لیے فرمایا تو آپ نے کہا اے عمر، اگر تم خدا شناس ہو تو اس سے زیادہ افضل اور کوئی وصیت نہیں کہ تم خدا کے سوا کسی دوسرے کو نہ پہچانو۔ پھر پوچھا اے عمر کہ اللہ تعالیٰ تم کو پہچانتا ہے؟ آپ نے فرمایا ہاں۔ حضرت اویس نے کہا بس خدا کے علاوہ تمہیں کوئی نہ پہچانے، یہی تمہارے لیے افضل ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خواہش کی آپ کچھ اس جگہ قیام فرمائیں کہ میں آپ کے لیے کچھ لے کر آتا ہوں، تو آپ نے جیب سے 2 درہم نکال کر دکھاتے ہوئے کہا یہ اونٹ چرانے کا معاوضہ ہے، اگر آپ یہ ضمانت دیں کہ یہ درہم
ہونے سے پہلے میری موت نہیں آئے گی تو یقیناً آپ کا جو جی چاہے عنایت فرما دیں، ورنہ یہ 2 درہم میرے لیے بہت کافی ہیں۔ پھر فرمایا یہاں تک پہنچنے میں آپ حضرات کو جو تکلیف ہوئی اس کے لیے میں معافی چاہتا ہوں، اور اب آپ دونوں واپس ہو جائیں کیونکہ قیامت کا دن قریب ہے اور میں آخرت کی فکر میں لگا ہوا ہوں۔ پھر ان دونوں صحابہ کی واپسی کے بعد جب لوگوں کے قلوب میں حضرت اویس کی عظمت جاگزی ہوئی اور مجمع لگنے لگا تو آپ گھبرا کر کوفہ میں سکونت پذیر ہو گئے، اور وہاں پہنچنے کے بعد بھی صرف حرم بن ہوا نے ان کے دوسرے شخص نے انہیں نہیں دیکھا، کیونکہ جب سے حرم بن حبان نے آپ کی شفاعت کا واقعہ سنا تھا اشتیاق زیارت میں تلاش کرتے ہوئے